Bismillahirrahmanirrahim. Dear viewers, Assalamu alaikum. I feel proud to say you welcome in Amazing Fact episode number 4. मुझे कभी उम्मीद है कि इससे पहले मैंने जितने भी Amazing Fact नंबर 1, 2 और 3 आपके सामने पेश किए हैं वो यकीनन आपको पसंद आए होंगे। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज जो मैं आपके सामने नया अमेजिंग फैक्ट लेके आया हूँ, मेरी हतुल मकदूर कोशिश होती है कि मैं आपके साथ एक ऐसी नई बात शेयर करूं जो इससे पहले बहुत कम आपके साथ शेयर की गई हो या आपकी नज़र से गुजरी हो, और ये भी हो सकता है कि दैट इज़ टोटली न्यू फॉर यू। ये भी हो सकता है कि वो आपने इससे पहले कभी ज़िंदगी में ना पढ़ी हो, और ये भी हो सकता है कि आपने कभी उस रूह की तरफ, उस डायमेंशन की तरफ कभी देखा ही ना हो। तो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि मैंने जिस वक्त अमेजिंग फैक्ट नंबर 1 और अमेजिंग फैक्ट एपिसोड नंबर 2, अमेजिंग फैक्ट एपिसोड नंबर 3 मैंने आपके सामने पेश की, तो बहुत सारे जो मेरे दोस्त अहबाब हैं उनकी तरफ से मुझे बड़े पॉजिटिव रिस्पांस आए, जिस वजह से मेरी हौसला अफजाई हुई, एनकरेजमेंट हुई। तो मैंने सोचा कि मैं चलें आपके सामने भी एक और अमेजिंग फैक्ट शुरू करूं, पेश करूं, और मैं इंशाल्लाह ताला ये जो मैंने काम स्टार्ट किया है, ये मैंने जैसे आपके सामने ये पहले शेयर किया था कि ये 101 अमेजिंग फैक्ट मैं आपके सामने पेश करूंगा इंशाल्लाह। और इसमें मेरी हतुल मकदूर ये कोशिश होगी कि मतलब ये है कि अगर आप 5-10 मिनट निकालते हैं तो कम से कम आपको मेरा इस सुनने की वजह से या सुनाने की वजह से आपको कुछ ना कुछ फायदा हो सके। तो सबसे पहले ये बात है कि जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त दुनिया में तकरीबन 7000 के लगभग ज़बानें बोली जा रही हैं, यानी कि 7000 ज़बानें इस वक्त तकरीबन दुनिया में बोली जा रही हैं। और आपको ये पता है कि सबसे ज़्यादा जो ज़बानें हैं, ये न्यू गिनी एक मुल्क है जिसमें तकरीबन 840 ज़बानें बोली जाती हैं। दूसरे नंबर पे इंडोनेशिया आता है जिसमें तकरीबन 710 ज़बानें बोली जाती हैं। लेकिन मैं जो आपसे बात शेयर करना चाह रहा हूँ वो इसी ज़बान के रिलेटेड है। ये जो लिंग्विस्टिक है, ये जो लिसानियात है, इल्म लिसानियात या ज़बानदानी का जो इल्म है, इस हवाले से है। जैसे कि आप इस बात से अच्छी तरह आगाह हैं कि दुनिया में जितनी भी ज़बानें हैं उनके सीखने के एक खास प्रोसेस है, और जिस वक्त जितनी भी ज़बानें सीखी जाती हैं उनके अंदर आपको लाजमी पार्ट ऑफ जो स्पीच हैं वो सीखने पड़ते हैं। पार्ट ऑफ स्पीच के अंदर भी जो 2 मेन चीज़ें होती हैं उनके बारे में आप अच्छे तरीके से जानते होंगे कि एक नाउन होते हैं और एक वर्ब होते हैं, यानी कि इसम और फेल होते हैं। ये आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं। तकरीबन इससे पहले जितने भी जो माहिर लिंग्विस्ट हैं, जिसमें चोम्स्की का नाम आता है, जिसमें एडवर्ड पीरस का नाम आता है, सैपर का नाम आता है, या उसके अलावा एडवर्ड वुल्फ का नाम आता है, ये जितने भी अहले ज़बान लोग थे और ये समझ लें कि अहले यानी कि हमारे लिसानियात हैं, ये इस चीज़ के ऊपर हमेशा ये बड़े मुतफिकर रहे हैं और ये सोचते रहे हैं कि आखिर क्या वजह है कि इंसान जिस वक्त ज़बान के अंदर कोई भी नई चीज़ सीखता है तो वो जो नाउन होते हैं वो बड़ी जल्दी सीख जाता है, जबकि जो वर्ब होते हैं वो इतनी जल्दी नहीं सीख सकता। अगर इस बात को मैं ज़रा आसान करके आपके सामने शेयर करूं तो वो ये है कि हम लोग जो नाउन हैं, जो इसम हैं, इनको बड़ी जल्दी पिक भी कर लेते हैं, इनको याद रखना भी आसान होता है, और इनके याद करने में हमें ज़्यादा ट्रबल भी नहीं करनी पड़ती, हमें ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन जो वर्ब होते हैं या दूसरा लफ्ज़ में कह लें जो टेंसेस होते हैं, इनको याद करने में हमें बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता है। जो वर्ब्स हैं इनके लिए बड़ी प्रॉब्लम हमें झेलनी पड़ती है। याद वो भी हो जाते हैं लेकिन उनके लिए कंपैरेटिवली नाउन से हमें ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो क्या आप लोगों ने ये कभी सोचा है कि व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस कंसेप्ट, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस रियलिटी? ये इसके पीछे, इस रियलिटी के पीछे क्या बेसिकली नजरिया है? आखिर क्या वजह है कि जिसकी वजह से एक तालिब इल्म के लिए, एक टीचर के लिए, किसी भी अहले ज़बान के लिए, जब वो सेकंड लैंग्वेज सीख रहा होता है, कुछ मतलब ये है कि उसको यानी कि नाउन जो है उसके लिए सीखना आसान है। फिर मेरी एक मुलाकात एक ऐसे आलिम दीन से भी हुई कि जिनसे मैंने, चूंकि ये आइडिया मेरा था एक, और ये मेरा एक रिसर्च बेस्ड आइडिया था
تو میں نے ایک عالم دین ہے ان سے میں نے یہ شیئر کیا کہ جس وقت آپ لوگوں کو حفظ قرآن یعنی کہ قرآن وغیرہ کی تعلیم دیتے ہیں تو آپ کو کہاں پہ زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ تو آگے سے ان کا یہ جواب تھا کہ جس وقت ہم گرامر وغیرہ بچوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں یا قرآن پاک کے وہ لفظ یعنی جو لفظ انہوں نے مجھے بتائے وہ سارے کے سارے یا تو وب تھے یا پھر وہ ناؤن نہیں تھے، وہ کہتے ہیں کہ وہ یاد رکھنا بھی ہمیں مشکل ہوتا ہے اور وہ جو لفظ ہیں ان کو ہمیں رٹا لگانا بھی یا میموری کا حصہ بنانا ہمارے لیے بہت مشکل ہوتی ہے۔ پھر انہوں نے ایک اور بڑی دلچسپ بات بتائی، انہوں نے بولا کہ جس وقت ہم رمضان شریف کے اندر یا عام حالات میں قرآن پاک زبانیاں پڑھتے ہیں تو ہم سے ویسے تو بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ غلطی ہو، لیکن اگر کبھی غلطی ہو بھی جائے تو وہ کبھی نون کی یعنی اسم کی غلطی نہیں ہوتی، بلکہ زیادہ تر وہ جو پارٹ آف سپیچ کوئی اور ہوگا جس کی ہم سے عام طور پر مسٹیک ہوتی ہے۔ تو بچوں اور میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، کیونکہ یہ میرا لیکچر میرے سٹوڈنٹس کے بھی لیے ہوتا ہے، جو میٹرک کے سٹوڈنٹس ہیں، جو ایف اے کے سٹوڈنٹس ہیں، جو ایم اے کے سٹوڈنٹس ہیں۔ میں نے آپ کے سامنے پہلے سے عرض کیا تھا کہ میں اسکول لیول پہ بھی پڑھاتا ہوں، کالج لیول پہ بھی اور یونیورسٹی لیول پہ بھی میری کلاسیں ہوتی ہیں۔ تو یہ اس طرح کی ویڈیوز اور کچھ میرے اپنے دوست ہیں جو کہ بڑے لیول پہ ہیں، بعض اسکولوں کے وہ پرنسپل بھی ہیں، پروفیسر بھی ہیں، اس طرح کے بڑے ہائی لیول کے وہ لوگ ہیں۔ تو یہ میرا چونکہ لیکچر ان کے لیے ہوتا ہے، سب کے لیے ہوتا ہے، اس لیے مجھے کبھی اسٹوڈنٹ کے نام سے مخاطب کرنا پڑتا ہے، کبھی دوستوں کے اور کبھی مثال کے طور پر یعنی کسی اور حوالے سے مخاطب کرنا پڑتا ہے مختلف نام لے کے۔ تو ناظرین میں آپ کے سامنے بھی یہ ریئلٹی آپ کے سامنے شو کرنا چاہتا ہوں کہ what is the reason behind this phenomena، اس کے پیچھے کیا ریزن ہے، کیوں ایسا ہوتا ہے کہ ہم جو ناؤن ہے یہ جلدی یاد کر لیتے ہیں، ہم اسم جلدی یاد کر لیتے ہیں، باقی جو پارٹ آف سپیچ کے باقی حصے ہیں جس میں ناؤن کے علاوہ ورب ہے، پروناؤن بھی ہے، اس کے علاوہ ایڈورب بھی ہے، پریپوزیشن بھی ہے، انٹرجیکشن بھی ہے، کنجیکشن بھی ہے، پریپوزیشن بھی ہے، اور آج کل تو انہوں نے پارٹ آف سپیچ میں آرٹیکل کو بھی شامل کر لیا ہے، پھر اس میں بھی ڈیفینٹ ہے، انڈیفینٹ آرٹیکل ہیں، یہ جتنے بھی ہیں ان سب کے لیے ہمیں مشکلات پیش آتی ہیں ان کو یاد کرنے کے لیے، ان کو پریکٹس کے لیے۔ تو میں آپ سے یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اصل اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ ناؤن اس لیے جلدی یاد کر لیتے ہیں کہ آپ اگر قرآن پاک کی طرف دیکھیں، قرآن پاک کے پہلے سپارے کے پہلے اربع کے اندر حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ذکر ہے۔ حضرت اللہ تبارک و تعالی یعنی کہ دو مقامات پر، بلکہ دو مقامات پر مختلف قسم کے جو گروہ ہیں جن سے اللہ تعالیٰ مکالمہ کرتے ہیں، ایک فرشتوں کے ساتھ مکالمہ ہوتا ہے اور ایک شیطان کے ساتھ بھی مکالمہ ہوتا ہے۔ تو جس وقت فرشتوں کے ساتھ مکالمہ ہوتا ہے وہ آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے پڑھا ہوا ہے کہ فرشتوں نے جب یہ کہا تھا کہ اے اللہ کیا آپ اس وقت ایسا ایک دنیا میں نائب بنائیں گے جو کہ خون ریزیاں کرے گا، قتل و غارت کرے گا، جب کہ ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں، آپ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں آپ نے پڑھی ہیں۔ تو جو بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ایک ایسی چیز سکھا دی جس کا باضابطہ ذکر ہے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ، اور اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو چیزوں کا علم عطا کیا۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو الاسماء، اسم، ناؤن یعنی کہ ناؤن کا علم عطا کیا، یعنی وَعَلَّمَ اور علم دیا گیا آدم الاسماء، آدم علیہ السلام کو مختلف چیزوں کا علم دیا گیا، اور دنیا میں جتنی بھی چیزوں کے نام ہیں everything in the universe which is called with a name that is called noun، یہ آپ کو پتہ ہی ہے، ہر دنیا میں وہ چیز جس کا کوئی نام ہے وہ بیسیکلی اسم ہے، ہر چیز جس کا نام ہوگا وہ اسم ہوگی۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو یعنی کہ کون سا علم سب سے پہلے دیا؟ وہ مختلف چیزوں کا علم تھا، اشیاء کا علم تھا۔ اب اس کے اندر جو بات آپ کو بتانا یہ مقصود ہے کہ جو مختلف اسماء کا جو علم ہمارے لیے اس لیے یاد کرنا آسان ہے کہ یہ ہماری توارث کے اندر شامل ہے، یہ ہماری ہیریڈیٹی کے اندر شامل ہے، یہ ہماری سمجھنے گٹی کے اندر شامل ہے، اور مثال کے طور پر یہ ہے اس کو آسان کرنا، اس کو یاد کرنا ہمارے لیے مشکل ہے کیونکہ جو چیز ہمیں وراثت میں ملتی ہے، کیونکہ ایک دنیا میں پروسیس چل رہا ہے جو ہمیں انہیریڈیٹری کریکٹر کی شکل میں ملتا ہے، ایک وہ پروسیس ہے جو ہمیں انوائرمنٹ کی شکل میں ملتا ہے۔ میری جو پہلی ویڈیو ہے وہ آپ نے دیکھی ہوگی، اس میں میں نے انوائرمنٹ اور ہیریڈیٹی کے حوالے سے آپ کے ساتھ باتیں شیئر کی ہیں۔ تو مقصد یہ ہے کہ جو ہیریڈیٹی ہوتی ہے اس پہ اگر محنت کریں گے تو وہ کام جو آپ کی یعنی کہ وراثت آپ کی یعنی کہ
तो तवारस में यानी कि शामिल है, आपकी समझ लें कि फितरत के अंदर शामिल है, दैट विल इजी टू डू, वो आपके लिए काम करना आसान होगा। और मिसाल के तौर पर ये है कि इसलिए जो बात आपसे आपको बताना मकसूद है, वअल्लमा आदम अल अस्मा, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को मुख्तलिफ चीजों का इल्म दिया। दैट्स वाई कि मुख्तलिफ जो नाउन है उनको याद करना आसान है, क्योंकि वो हमारी तवारस का हिस्सा है, हमारी विरासत का हिस्सा है, हमारे हेरिडेटरी कैरेक्टर के अंदर ये चीज मौजूद है। और ये चीज वो है जिस तरह हम कहते हैं कि इंसान मजबूर महज है या उसको इख्तियार दिया गया है, जो 50% इख्तियार दिया गया है, वो एक तरफ जो 50% इंसान मजबूर है उसके अंदर ये भी हमारे फितरत ये शामिल है कि हम इस्म को याद करने में हमें ज्यादा दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता। नाउन को याद करने में हमें प्रॉब्लम नहीं होती, ना याद करने में प्रॉब्लम होती है और ना इसको याद रखने में प्रॉब्लम होती है। और आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं, जब कभी इंग्लिश वगैरह किसी को याद करानी हो तो उसमें बच्चों को मुख्तलिफ चीजों के नाम सिखाए जाते हैं, वो नाम याद करना बहुत आसान होता है। जब हम अरबी किसी को सिखाते हैं उसमें इस्म के नाम जो हैं यानी मुख्तलिफ चीजों के नाम सिखाना बच्चों को आसान होता है। इसी तरह एनी लैंग्वेज इन दी वर्ल्ड, कोई भी जो जुबान है दुनिया की, उसमें जो नाउन है ये सिखाना इसलिए आसान होता है कि दे आर द पार्ट ऑफ आवर हेरिडिटी। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज।